अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रूहानियत क्या है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, रूहानियत का ताल्लुक रूह के साथ है, जिस्म के साथ नहीं है। मतलब रूह को पाक कर लेना। जिस्म को तो हर कोई पाक कर लेता है, लेकिन रूह को कोई पाक नहीं करता है। जब कोई रूह को पाक कर लेता है तो वो रूहानियत है। रूहानियत का मतलब है अपनी सारी दुनिया की ख्वाहिशात को कुर्बान करके अपने अल्लाह के रास्ते पर चलना, दीन के रास्ते पर चलना, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलना, और फिर उस पर बहुत कोशिश करना, अपनी जी जान लगा देना, उसको हासिल करना, उस रूहानियत कहते हैं। ईमान वो होता है कि जब आप हमें कुरान पर पूरी तरह से अमल करते हो और कुरान पर इस तरह अमल करते हो, कुछ भी बाकी नहीं रहता है, कुछ भी आपसे नहीं छूटता है। जो कुरान शरीफ में है उसे हम ईमान कहेंगे, लेकिन ईमान ही आपको रूहानियत तक पहुंचाता है। और रूहानियत और ईमान का बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक है, क्योंकि जब तक आपका ईमान पक्का नहीं होता, आपका रूह कभी बेदार नहीं हो सकता। रूहानियत क्या है? रूहानियत एक ऐसी चीज़ है, जब आपके अंदर पैदा हो जाती है तो आप पूरी दुनिया को कंट्रोल कर सकते हो अल्लाह की मदद से। अल्लाह आपको एक ऐसी ताकत देता है कि आप जो चाहे वो कर सकते हो, क्योंकि आपकी रूह, बाकी जो दुनिया में जितनी भी रूह है, आपकी रूह जिंदा हो जाती है। इसमें इतनी ताकत पैदा हो जाती है कि वो कुछ भी कंट्रोल कर सकता है। लेकिन मसला ये है कि रूहानियत में जाने का पहला कदम क्या है? रूहानियत में जाने का जो पहला कदम है, फर्स्ट स्टेप, सबसे पहले अगर कोई मोमिन ही है तो फिर भी उसको कसरत से दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार करना है। चाहे वो मोमिन क्यों ना हो, ये मोमिन के लिए भी है। लेकिन अगर कोई गुनाहगार है, मतलब कि उसने पास्ट लाइफ में गुनाह किया, अब वो चाहता है कि वो अल्लाह की तरफ जाए, अपनी रूह को पाक करे, अपनी नफ्सी ख्वाहिशात को ख़त्म करके अल्लाह की मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजार ले और दुनिया की इस शोर से दूर जाकर कहीं अपनी अल्लाह की इबादत करे, अपने अल्लाह को ढूंढे और अपने अल्लाह तक पहुँचे। उसके लिए क्या करना है? उससे पहले तौबा कर लेना है। तौबा इस तरह से करना है कि वो तौबा उसका आखिरी तौबा होना चाहिए, और उस तौबा के बाद उसे भी दुरूद इब्राहीम और इस्तिग़फ़ार कसरत से शुरू कर लेना चाहिए। ये रूहानियत का पहला कदम है, दुरूद शरीफ और इस्तिग़फ़ार, इन चीज़ों का जिक्र कर लेना। जब इंसान इन दो चीज़ों का जिक्र करता है, इससे क्या होता है? दुरूद शरीफ एक तो मूमिन है, वो उसने ऑलरेडी ज़िंदगी में गुनाह नहीं किए होते हैं, वो ऑलरेडी नेक होता है, उसे रूहानियत में कामयाबी मिलने में देर नहीं लगती है। वो एक दिन में भी अल्लाह अगर चाहे उसे कामयाबी दे सकता है, क्योंकि वो ऑलरेडी मूमिन ही होता है। वो सेकेंडरी क्वेश्चन है कि इसने इस रूहानियत में कोशिश नहीं की होती है, लेकिन इसका ईमान पक्का होता है। दूसरा वो होता है जो गुनहगार होता है, लेकिन अगर तौबा करता है वो भी मूमिन बन सकता है। लेकिन जो गुनहगार है, इसको पहले मूमिन बनना है, और जो मूमिन है वो डायरेक्ट रूहानियत में जा सकता है, उसको उतनी मेहनत नहीं लगेगी। अब मैं आप बताऊंगी जो मूमिन है उसका क्या काम है और जो गुनहगार है उसका क्या काम है। जो मूमिन है, मूमिन को जब रूहानियत में जाना है, उसको कुछ परहेज वरहेज करने की ज़रूरत नहीं, वो ऑलरेडी परहेजगार होता है। उसको बस वो चीज़ें फॉलो करनी होती हैं जो रूहानियत में है, जैसे दुरूद कसरत से पढ़ना, इस्तिग़फ़ार कसरत से करना, हर नमाज के बाद दुरूद और इस्तिग़फ़ार की एक एक तस्बीह ये इसको करनी है। और उसके बाद एक एक घंटा सुबह अल्लाह, इसमें अल्लाह का ज़ाती नाम है, उसका ज़िक्र 1 घंटे तक करना। इसके बाद वो धीरे धीरे रूहानियत में आगे जाएगा, और तमाम गुनाहों से परहेज़ करना। अब रहा सवाल, अब मैं यहाँ मूमिन की बात नहीं करूँगी, क्योंकि मूमिन को अल्लाह खुद रास्ता दिखाता है। मैं उन लोगों की बात करूँगी जिनको शक है कि ज़िंदगी में होता रहता है गुनाह, कि हमने कुछ गुनाह किए, उसके बाद अल्लाह ताला इनको हिदायत करता है कि वो चाहते हैं कि हम अल्लाह के सीधे रास्ते पर चलेंगे और हम अल्लाह तक पहुँचेंगे और हम रूहानियत का फैज़ हासिल कर लेंगे। उसके लिए ये मकसद है कि अगर कोई चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में गुनाह हुए हैं, सबसे पहले वो आए और तौबा कर ले।
توبہ اس قدر کر لے کہ وہ اس کی نیت ہونی چاہیے کہ میرا آخری توبہ ہے اور یہ میرے آخری گناہ ہے، اب اس کے بعد نہ میرا گناہ ہوگا نہ کوئی نیکسٹ توبہ ہوگا۔ اس کے بعد 5 نماز کو پڑھنی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس کے بعد نفل نماز، جو نوافل نماز ہوتی ہے، پہلی جو نوافل نماز ہوتی ہے وہ دوپہر کے وقت ہم لاسٹ میں ادا کرتے ہیں۔ پھر جب ہم 5 ساڑھے 5 کی نماز پڑھتے ہیں اس وقت کوئی نفل نہیں پڑھنی۔ اس وقت جب ہم شام پڑھتے ہیں اس میں لاسٹ میں 2 رکعت نوافل پڑھنی ہے۔ اس وقت جب ہم رات کی نماز پڑھتے ہیں عشاء کی، اس وقت پہلے وتر کی پڑھنی ہے اور 2 نوافل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر پہلے وتر سے پہلے 2 نوافل پڑھنی ہے اور وتر کے بعد 2 نوافل پڑھنی ہے۔ یہ اس کو کنٹینیو کرنا ہے۔ ہو گیا اتنا۔ اس کے بعد جب وہ ہر نماز پڑھتا ہے اور ہر نماز میں اس کو ایک تسبیح درود شریف، اب کوئی بھی درود شریف پڑھ سکتا ہے لیکن درود ابراہیم کی فضیلت زیادہ ہے، ایک تسبیح درود شریف اور ایک تسبیح استغفار، یہ 2 تسبیح ہر نماز کے بعد اس کو پڑھنی ہی پڑھنی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے یہ ہوتا ہے کہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کیے جاتے ہیں۔ درود جب ایک انسان پڑھتا ہے اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جاتے ہیں اور آگے کے لیے نیکی لکھی جاتی ہے۔ اس کے بعد استغفار بھی گناہوں کو ایسے صاف کر لیتا ہے جیسے کتنے بھی گناہ ہوتے ہیں دنیا میں، جب کوئی استغفار کرتا ہے تو سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اس سے ایک انسان گناہوں سے پاک ہوتا ہے اور انسان کے حصے میں نیکیاں شروع ہو جاتی ہے۔ جب گناہ ختم ہوتے ہیں انسان خود بخود نیک بن جاتا ہے۔ یہ اس کا پہلا سٹیپ ہے۔ اس کے بعد اس کو جب صبح فجر نماز پڑھنی ہے، فجر نماز سے پہلے مرضی ہے اس کی، فجر نماز کے بعد روزانہ 1 گھنٹے اسم یا اللہ کا ذکر کر لینا ہے۔ یہ اس کی زندگی کا روٹین بن گئی۔ اتنی ساری چیزیں، اتنا سا اس کو کرنا ہے، یہ اس کا پہلا سٹیپ ہے اور یہ اس کو کرتے رہنا ہے۔ اس کے بعد غصے سے پرہیز کرنا ہے، گالی نہیں دینی ہے، حرام نہیں کھانا ہے، کسی کا حق نہیں کھانا ہے، کسی سے حسد نہیں کرنا ہے، نفرت نہیں کرنی ہے، بغض نہیں رکھنا ہے، کوئی غیر مطلب کہ جو اسلام میں اجازت نہیں ہوگی ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی ہے جو قرآن شریف میں اجازت نہیں ہے۔ غیر محرم کے ساتھ میرا مطلب، اس کے ساتھ کوئی غلط تعلق نہیں رکھنا ہے یا پھر کوئی ایسی باتیں منہ سے نہیں نکالنی ہے جو غلط باتیں ہو، شیطانی باتیں ہو، گندی باتیں ہو۔ پردہ کرنا ہے اور یہ لڑکیوں کے لیے پردہ، اور تنہائی میں رہنا ہے زیادہ تر، کہ تنہائی میں شیطان ایک انسان پہ حملہ نہیں کر سکتے، محفل میں شیطان ہوتا ہے۔ خاموش زیادہ رہنا ہے، باتیں کم کرنی ہے، ذکر زیادہ کرنا ہے اور اپنے دل میں اللہ کو یاد کرنا ہے اور ہر کسی کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، ہمدردی رکھنی ہے۔ اگر کوئی دشمن ہے آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے تو اس کو اللہ کے حوالے کر دو، اللہ اس کے ساتھ خود نپٹ لے گا۔ لیکن اگر کوئی جانی دشمن ہے تو اللہ آپ کو خود ہی راستہ بتا دے گا اس کے ساتھ کیسے نپٹنا ہے۔ تو دشمنوں کے ساتھ کیسے نپٹنا ہے یہ قرآن نے خود بتایا، آپ پتہ کر سکتے ہو۔ دشمن کو سائیڈ میں رکھ دو، باقی اگر کوئی برا کرتا ہے اس کے ساتھ بھی اچھا کرو اور حلال کھانا ہے۔ یہ ساری چیزیں اور جو بھی حق آپ کو اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں آپ کے اوپر رکھے ہیں وہ سب ادا کرنے ہیں، اور اگر کبھی تکلیف ہوتی ہے تو اس پہ صبر کرنا ہے، اور اگر کبھی خوشی ملتی ہے اس میں اللہ کا شکر کرنا ہے، اور اگر کبھی جو چیز آپ چاہتی وہ نہیں ملتی ہے اس پر بھی صبر کرنا ہے، اللہ سے مانگتے رہنا ہے، اور اگر ملتی ہے تو اس پہ اللہ کا شکر کرنا ہے۔ ہمیشہ خوش رہنا ہے، مایوسی سے پرہیز کرنا ہے، ہمیشہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں، چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں ہمیشہ خوش رہنا ہے۔ کیوں کہتے ہیں کہ جب انسان چھوٹی چھوٹی خوشیوں میں خوش رہتا ہے تو اللہ بڑی خوشی دیتا ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں خوش رہتا ہے تو اللہ پھر کوئی بڑی چیز بھی دیتا ہے۔ لیکن اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے، لیکن دعا یہ نہیں کرنا ہے کہ دنیا کے مقصد کے لیے، دعا پوری دنیا کے لیے کرنا ہے، صحت کے لیے کرنا ہے، دین کے لیے کرنا ہے،
शैतान के शर से बचने के लिए करना है, ईमान के लिए करना है, तो ऑटोमेटिक रिज़्क के लिए करना है। तो ये रूहानियत का पहला कदम है। फिर अगला कदम क्या होगा वो नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। खुदा हाफिज़।